Assalamu alaikum viewers, welcome to Study PK. In this lecture I am going to discuss about the FIA टेस्ट जो हुए 20 दिसंबर को। इसके टोटल 48 क्वेश्चंस मुझे मिले हैं, इसको मैंने सोल्व किया है एमसीक्यूज को। इसकी जो पीडीएफ फाइल है वो 2 दिन बाद studypkforum.com पर अपलोड हो जाएगी। इसका लिंक कम्युनिटी टैब में भी दे दूंगा। जिन्होंने चैनल को सब्सक्राइब किया हुआ है उन्हें शो भी हो जाएगा। शुरू करते हैं आज का लेक्चर। First question is the father name of Muhammad Ali Jinnah. Pooja Jinnah इसका right answer था। Question number 2, PSL stands for the Pakistan Super League. Question number 3, total sea ports in बलोचिस्तान में टोटल कितनी सी पोर्ट्स हैं? टोटल 8 सी पोर्ट्स हैं। कराची पोर्ट है, ग्वादर है, पोर्ट मोहम्मद बिन कासम, मोहम्मद अली जिन्ना, कैती बंदर पोर्ट, पोर्ट ऑफ औरमरा, पोर्ट ऑफ पसनी, पोर्ट ऑफ जीवानी और एक हार्बर है गदानी हार्बर एंड शिप ब्रेकिंग यार्ड। टोटल 8 सी पोर्ट्स हैं बलोचिस्तान में। क्वेश्चन नंबर 4, पीडीएम स्टैंड्स फॉर द पाकिस्तान डेमोक्रेटिक मूवमेंट, इसका राइट आंसर था। क्वेश्चन नंबर 5, अल्लामा इकबाल फर्स्ट बुक नेम, अल्लामा इकबाल की फर्स्ट बुक का क्या नेम था? असरार खुदी, इसका राइट आंसर था। 1915 में ये पब्लिश हुई थी। क्वेश्चन नंबर 6, Pakistan is dash largest country. Pakistan is the 34th largest country in the world by area wise. Question number 7, control plus P is used for print the document. Print the document इसका right answer था। Question number 8, IPv4 is a version of internet protocol. IPv4 is a version of internet protocol. Question number 9, after Zulfikar Bhutto, who was the PM of Pakistan? Muhammad Khan Chunejo इसका right answer था। Question number 10, which surah has Bismillah twice? Surah Naml इसका right answer था। Question number 11, रानीकोट फोर्ट कहाँ पे लोकेटेड है? ये लोकेटेड है जाम शोरो सिंध में, ये लोकेटेड है जाम शोरो सिंध, इसका राइट आंसर था। ये लार्जेस्ट फोर्ट है पाकिस्तान का, रानीकोट फोर्ट। क्वेश्चन नंबर 12, www stands for the वर्ल्ड वाइड वेब, इसका राइट आंसर था वर्ल्ड वाइड वेब। क्वेश्चन नंबर 13, KDA stands for the कराची डेवलपमेंट अथॉरिटी। कराची डेवलपमेंट अथॉरिटी इसका राइट आंसर था। CDA है, LDA है, CDA कैपिटल डेवलपमेंट अथॉरिटी, LDA लाहौर डेवलपमेंट अथॉरिटी, इस तरह KD है कराची डेवलपमेंट अथॉरिटी। वाटरमार्क किस टैब में होता है? जो MS वर्ड है उसमें डिज़ाइन टाइप, इसका राइट आंसर था। क्वेश्चन नंबर 15, प्रेसिडेंट ऑफ पाकिस्तान ड्यूरिंग 1971 से लेकर 1977 कौन था प्रेसिडेंट पाकिस्तान का? जुल्फिकार अली भुट्टो, इसका राइट आंसर था। क्वेश्चन नंबर 16, सेकंड हाईएस्ट ODI रन स्कोरर ऑफ पाकिस्तान इज सईद अनवर, इसका राइट आंसर था। क्वेश्चन नंबर 17, डिफाइन प्रॉफिट पीस बी अपॉन हिम इन वन वर्ड। ट्रूथफुल, इसका जो ऑप्शन दिए हुए थे उसके मुताबिक ट्रूथफुल राइट आंसर था। क्वेश्चन नंबर 18, सर सैयद अहमद खान रोट रिसाला इसबाब बगावत हिंद कब लिखा? 1859 में लिखा था रिसाला इसबाब बगावत हिंद। क्वेश्चन नंबर 19, लार्जेस्ट यूनिट ऑफ मेमोरी इज टेराबाइट। ऑप्शन में KB दिया हुआ था, मेगाबाइट दिया हुआ था और टेराबाइट का ऑप्शन था, तो टेराबाइट लार्जेस्ट है उसके लिहाज से। क्वेश्चन नंबर 20, जिनाह ऑफ पाकिस्तान रिटन बाय द स्टैनली वोल्पर्ट, इसका राइट आंसर था। जिनाह ऑफ पाकिस्तान इज अ बुक रिटन बाय द स्टैनली वोल्पर्ट। क्वेश्चन नंबर 21, हदूद ऑर्डिनेंस इनेक्टेड इन पाकिस्तान इन 1979, इसका राइट आंसर था। क्वेश्चन नंबर 22, IP address we use for identifier as an identifier that allows information to be sent between devices on a network. क्वेश्चन नंबर 23, फर्स्ट वाइसराय कौन से? लॉर्ड कैनिंग, इसका राइट आंसर था। फर्स्ट वाइसराय ऑफ ब्रिटिश इंडिया। क्वेश्चन नंबर पाकिस्तान फर्स्ट वुमेन्स बैंक कब स्टैब्लिश हुआ? 1 दिसंबर 1989, इसका राइट आंसर था। क्वेश्चन नंबर 25, सेकेंड लार्जेस्ट ओशन ऑफ द वर्ल्ड इज द अटलांटिक। सबसे लार्जेस्ट कौन सा है? वो पैसिफिक है, अटलांटिक है, देन इंडियन है। नेक्स्ट वन इज द वार्षिक डैम कंस्ट्रक्टेड ऑन काबुल रिवर। क्वेश्चन नंबर 27,
حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ embrace اسلام influenced by which surah of Holy Quran. So سورہ تہا اس کا رائٹ آنسر تھا. کوشچن نمبر 28 کرنٹ جنریشنز آف کمپیوٹر کی کون سی کنٹریز یوز ہو رہی کمپیوٹر کی؟ سو 5th جنریشن اس کا رائٹ آنسر تھا. کوشچن نمبر 29 ایم ایس ورلڈ ٹیکسٹ سائز رینج کتنا ہوتا ہے؟ 8 سے لے کے 72 تک ہوتا ہے. کوشچن نمبر 30 یوٹیوب کس سال لانچ ہوئی؟ یہ ہوئی 2005 میں. اور کوشچن نمبر 31 فیس بک کس سال لانچ ہوئی؟ یہ ہوئی 2004 میں. کوشچن نمبر 32 پاکستان جوائن دا سینٹو کس سال جوائن کیا سینٹو کو؟ 1955 میں. سو اس کو لیفٹ کیا تھا 1979 میں. اس کے علاوہ سینٹو کو جوائن کیا تھا 1954 میں اور لیفٹ کیا تھا 1973 میں. نیکسٹ ون از دی ENVIC stands for the الیکٹرانک نیومیریکل انٹیگریٹر اینڈ کمپیوٹر، اس کا ایبریویشن تھا. کوشچن نمبر 34 ڈیورنگ یرموک وچ صحابی واز لیڈر؟ سو خالد بن ولید رضی اللہ عنہ اس کا رائٹ آنسر تھا. کوشچن نمبر 35 ہاؤ مینی ڈیز پروفٹ پیس بی اپون ہم اسپینٹ ود ایوب انصاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ؟ 7 months اس کا رائٹ آنسر تھا. کوشچن نمبر 36 رنگون کا کیا نیم ہے؟ نیو نیم کیا ہے؟ سو ینگون اس کا رائٹ آنسر تھا. برما میں لوکیٹڈ ہے، میانمار، اب اس کا نیو نیم ہے. سیکنڈ لارجسٹ ڈیزرٹ آف دی ورلڈ از دی عربین ڈیزرٹ از دا سیکنڈ لارجسٹ ڈیزرٹ آف دی ورلڈ. کوشچن نمبر 38 ٹک ٹاک کس سال لانچ ہوئی؟ یہ ہوئی 2016 میں. کوشچن نمبر 39 سیکنڈ پی ایم آف پاکستان از خواجہ ناظم الدین، اس کا رائٹ آنسر تھا. کوشچن نمبر 40 1:5 کوشچن 5:9 which one is greater؟ so 5:9 is greater، اس کا رائٹ آنسر تھا. کوشچن نمبر 41 تورات revealed on which prophet؟ so حضرت موسیٰ علیہ السلام، اس کا رائٹ آنسر تھا. کوشچن نمبر 42 shortest duration spent by which PM of Pakistan؟ so نور الامین، اس کا رائٹ آنسر تھا. کوشچن نمبر 43 انڈس واٹر ٹریٹی سائنڈ ان 1960؟ 19 ستمبر 1960 میں انڈس واٹر ٹریٹی سائن ہوئی تھی. کوشچن نمبر 44 اوسلو از اے کیپٹل آف ناروے؟ ناروے اس کا رائٹ آنسر تھا. کوشچن نمبر 45 CDR stands for the compact disc recordable. کوشچن نمبر 46 MS ایکسل کی ایکسٹینشن بتانی تھی، سو XLSX یہ اس کا رائٹ آنسر تھا. کوشچن نمبر 47 میرانی ڈیم کس پروونس میں لوکیٹڈ ہے؟ یہ لوکیٹڈ ہے بلوچستان میں. اینڈ کوشچن نمبر 48 سینٹو کا ایبریویشن بتانا تھا، سو سینٹرل ٹریٹی آرگنائزیشن یہ اس کا رائٹ آنسر تھا. سو دیٹس آل فار ٹوڈے لیکچر. اگر آپ کو ویڈیو پسند آئی تو اس کو شیئر کریں اپنے دوستوں کے ساتھ. اینڈ ڈونٹ فرگیٹ ٹو سبسکرائب اور چینل فار دی PDF اینڈ دی اپ کمنگ ویڈیوز. تھینک یو سو مچ فار واچنگ.